बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, अगर आप भी इस खातून की तरह हैं जिसका वाक़या आपको सुनाने लगे हैं और आप भी किसी मुश्किल में अल्लाह की मदद की तलाश में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम हो सकती है। इस खातून ने भी कई मुश्किलात का सामना किया और इस वीडियो में आपको वो वाक़या सुनाऊंगा जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है। इसमें उन्होंने अपने ज़ाती तजर्बात शेयर किए हैं। और एक बात आपको बताऊं कि हम सबकी ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं, मगर अल्लाह की रहमत हमेशा हमारे करीब होती है। अगर आप भी औलाद की दुआ कर रहे हैं, तो आज का ये वाक़या आपके दिल में उम्मीद की किरण जगा सकता है। हम सबका ईमान और दुआ है, हमें इस दुनिया की सबसे बड़ी नेमत औलाद से नवाज दे अल्लाह पाक। इसके अलावा अगर आपने कभी दुरूद इब्राहिमी का वजीफ़ा पढ़ा है या आपने अपनी ज़िंदगी में किसी मुश्किल को दुआ के ज़रिए हल किया है, तो बराए करम अपने तजर्बात हमारे साथ शेयर करें। इसके साथ आपकी कहानी के साथ, आपके वाक़ये के साथ दूसरे लोगों को मदद मिल सकती है। कमेंट बॉक्स में लाजमी अपने तजर्बात और दुआ की कबूलियत के हवाले से शेयर करें। और ये भी बताएं कि आप में से कितने लोग औलाद की दुआ के लिए मुख्तलिफ़ वज़ाइफ कर चुके हैं और आपको क्या नतीजा मिला है। आपकी नज़र में दुरूद इब्राहिमी की अहमियत क्या है? जो लोग इसकी अहमियत के बारे में तो अपने तजर्बात देख चुके हैं ज़िंदगी में, कमेंट बॉक्स में लाजमी शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को उससे ईमान अफरोज़ होके मज़ीद मदद मिले अल्लाह ताला के साथ राब्ता कायम करने में। और अगर आप भी औलाद के लिए दुआ कर रहे हैं, तो दिल में उम्मीद नहीं छोड़नी। आपको ये वीडियो लाजमी देखनी चाहिए एंड तक। आज हम आपको ऐसा एक वाक़या सुनाएंगे जिससे आपको यकीन आ जाएगा कि अल्लाह ताला की रहमत कभी ख़त्म नहीं होती। ये वाक़या एक ऐसे जोड़े का है जो शादी के 10 साल बाद भी औलाद की नेमत से महरूम थे। ये दोनों बहुत कोशिश कर चुके थे, मुख्तलिफ़ डॉक्टरों के पास गए, इलाज करवाया, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। लोग इनके लिए तरह तरह की बातें करते थे, कभी नेक मशवरे मिलते, कभी ताने, और सबके दरमियान इनके दिलों में सिर्फ एक ही सवाल था, क्या हम कभी वालदैन बन पाएंगे? एक दिन एक नेक खातून ने इन्हें एक अहम मशवरा दिया। इस खातून ने इन्हें बताया कि वो अल्लाह के साथ अपनी उम्मीद और दुआ को मजबूत करें और दुरूद इब्राहिमी का वजीफ़ा करें। इस खातून ने कहा, अल्लाह के ज़िक्र में ऐसी ताकत है कि वो दिलों की हालत बदल देता है। इस जोड़े ने फिर दिल से ये वजीफ़ा करना शुरू किया। वो रोज़ाना 5 नमाज़ों के बाद 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ते और इशा के बाद 2 रकत नफिल पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ करते। कई माह तक ये अमल जारी रहा, लेकिन किसी ख़ास तब्दीली का असर फौरी तौर पर नहीं नज़र आया। ताहम उन्होंने अल्लाह की रहमत पर ईमान रखते हुए सब्र का दामन थामे रखा। चंद महीनों के बाद एक दिन इनकी ज़िंदगी में खुशी का पैगाम आया। वो खातून हामला हो गई थी। अल्लाह ने इनकी दुआएं कबूल कर लीं और इनकी गोद हरी कर दी। ये वाक़या इनके लिए एक मोइज़े की तरह था और इसके बाद वो अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते हैं। उनका कहना है, हमारी दुआ और अल्लाह की रहमत ने हमें वो सब कुछ दिया जिसकी हमने ख्वाहिश की थी। औलाद अल्लाह की एक बड़ी नेमत है और हमें ये यकीन है कि अल्लाह के साथ सब्र और दुआ करने से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला के इस्माए मुबारक में बेपनाह बरकत और फजीलत है और उनके ज़िक्र के ज़रिए अल्लाह ताला से दुआ करने से बड़ी नेमतों का हसूल मुमकिन है। ख़ास तौर पर औलाद के लिए दुआओं में इन इस्मा का ज़िक्र बहुत मौसर समझा जाता है। अल्लाह ताला के 5 ख़ास नाम जो औलाद के लिए वजीफ़ा के तौर पर मशहूर हैं, इनकी फजीलत आज आपको इस वीडियो में बताएंगे। या खालिको, अल्लाह ताला हर चीज़ का खालिक है और वो जो चाहे पैदा करने पर कादिर है। इस नाम के ज़िक्र से अल्लाह ताला नई ज़िंदगी पैदा करने में मदद फरमाते हैं और बांझपन जैसे मसाइल का हल अता करते हैं। या बारियो, ये नाम अल्लाह ताला की तख्लीकी ताकत को ज़ाहिर करता है। वो तमाम चीज़ों को तरतीब देता है और इनकी वजूद और उनके वजूद को मुकम्मल करता है।
اس نام کے ذکر سے انسان کے اندر موجود کمیوں کو پورا کیا جاتا ہے۔ یا مصورو، اللہ تعالیٰ شکل اور صورت عطا کرنے والا ہے۔ اس نام کے ذریعے دعا کرنے سے اولاد کی شکل و صورت اور خوبصورتی کی دعا قبول ہوتی ہے۔ یا رازقو، اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے۔ اولاد کو رزق کے ایک بڑے ذریعے کے طور پر سمجھا جاتا ہے، اور اس نام کے ذکر سے اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت عطا کرتے ہیں۔ یا وہابو، اللہ تعالیٰ ہر چیز عطا کرنے والا ہے اور بغیر حساب کے نعمتیں دیتا ہے۔ اس نام کے ذکر سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اولاد کی نعمت عطا فرماتے ہیں۔ یہ پانچوں نام ایک ساتھ پڑھنے کا طریقہ نوٹ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ روزانہ بعد نماز فجر یا عشاء کسی پاک جگہ پر بیٹھ جائیں، درود شریف مثلاً درود ابراہیمی 11 مرتبہ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ کے یہ 5 نام یا خالقو، یا باریو، یا مصورو، یا رازقو اور یا وہابو 313 مرتبہ پڑھیں۔ ہر مرتبہ ان اسماء کے بعد 3 مرتبہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 89 پڑھیں، جو سامنے بھی آپ کو لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آخر میں 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے اولاد کی دعا کریں۔ یہ اہم باتیں آپ نے وظیفہ کرنے کے ساتھ لازمی یاد رکھنی ہیں۔ نیت صاف ہو اور یقین کامل ہو کہ دعا قبول ہوگی۔ دعا کے دوران مکمل یکسوئی اور عاجزی کے ساتھ اللہ سے مانگیں۔ یہ وظیفہ کم از کم 40 دن تک تسلسل سے کریں۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے آپ کی دعا قبول فرمائے گا اور اولاد کی نعمت سے نوازے گا۔ اولاد کی دعا اور حاملہ ہونے کے لیے خواتین اسلامی دعا اور قرآن کی آیات پڑھ کر اللہ کی مدد طلب کر سکتی ہیں۔ اس میں کسی خاص فرد کا ذکر کیے بغیر آپ قرآن اور صحیح دعاؤں پر عمل کر سکتی ہیں۔ دعا برائے اولاد ایک معروف دعا ہے جو حاملہ ہونے کی خواہش رکھنے والی خواتین پڑھ سکتی ہیں۔ اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم وأن ترزقني الذرية الطيبة الصالحة اللهم آمين۔ اللہ تعالیٰ میں تجھ سے سوال کرتی ہوں کہ تو ہے اللہ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور تو ہی رحمان اور رحیم ہے، مجھ کو نیک اور صالحہ اولاد عطا کر، آمین۔ قرآن پاک کی آیات سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38 میں حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا آئی ہے، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، میرے رب مجھ کو اپنی طرف سے ایک پاکیزہ نسل عطا کر، بے شک تو دعا کا سننے والا ہے۔ سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 میں اولاد کے حوالے سے دعا آئی ہے، والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ اس کا ترجمہ ہے، اور وہ جو کہتے ہیں ہمارے رب ہمیں ہماری بیویاں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر اور ہمیں پرہیزگاروں کا امام بنا دے۔ عمل جب ایک عورت حیض سے پاکیزگی کے بعد اولاد کی خواہش رکھتی ہے تو اسے یہ عمل کرنا چاہیے۔ پاکیزگی کی حالت میں رہنا ضروری ہے تاکہ وہ روحانی اور جسمانی طور پر اللہ کے قریب ہو۔ سورہ فاتحہ کو 7 بار پڑھنا اور ہر بار دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد دے، اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38 رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء۔ جو آپ کو پہلے بھی سنوائی ہے، حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا پڑھنی ہے، جو کہ اولاد کے لیے بہترین دعا ہے۔ یہ عمل آپ نے کرنا ہے۔ ایک عورت کا واقعہ ہے، ایک عورت کئی سالوں سے اولاد کی خواہش میں مبتلا تھی، وہ چاہتی تھی اللہ پاک اسے اولاد کی نعمت سے نوازیں۔ اس نے مختلف علاج کروائے لیکن کچھ حاصل نہ ہو سکا۔ پھر اس نے ایمان کے ساتھ سورہ فاتحہ اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 38 کو پڑھنا شروع کیا،
اور اللہ کی رضا پر توکل کیا۔ اللہ کی مشیت کے مطابق کچھ مہینوں بعد وہ حاملہ ہو گئی اور اللہ نے اسے اولاد عطا کی۔ اس کے ایمان میں مزید پختگی آئی اور اس نے ہمیشہ اللہ کی رضا کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کی۔ یاد رکھیے، دعا اور وظیفہ کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضا اور مشیت کے مطابق ہی سب کچھ ہوتا ہے۔ اس لیے صبر، یقین اور اللہ کی مدد پر ایمان رکھنا بہت ضروری ہے۔